अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी की इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं रानी अंदलीब। नाजरीन, शेखपुरा से खबर शामिल करते हैं। एवन टीवी के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तारिक खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, कमिश्नर लाहौर और डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा शाहिद इमरान मार्थ की हिदायत पर आर्जी इंक्रोचमेंट ऑपरेशन रोजाना की बुनियाद पर जारी। सब डिविजनल इन्फोर्समेंट ऑफिसर हाफिज उमर सईद की जेर निगरानी पैरा फोर्स के जवानों के साथ मिलकर मुख्तलिफ इलाकों से आर्जी इंक्रोचमेंट को खत्म करवाया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्थ ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि शहरियों को साफ सुथरा और खुशगवार माहौल फराहम करने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में आर्जी इंक्रोचमेंट के खिलाफ क्रैकडाउन जारी किया है। शहर में नज्म व ज़ब्त की खिलाफवर्जी करने वाले कानून शिकन अफराद किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। शहर के तमाम इलाकों को नाजायज तजव्वुज़ात से पाक करने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशन जारी किया है। शहरियों को साफ सुथरा और खुशगवार माहौल फराहम करना ज़िला इंतजामिया की अव्वलीन तरजीह है। कसूर वारदात करके फरार होने वाले 2 डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। कसूर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर नदीम जट की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर रेलवे फाटक खंडिया के करीब शहरी से वारदात करके फरार होने वाले 2 डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। डाकू की शनाख्त अहमद रजा और यासिर सकनाए बाला के नामों से हुई। पुलिस को 15 पर सनाउल्लाह शहरी ने इतला दी और 3 कस डाकू को वारदात करके फसल मक्की में दाखिल हो गए। SHO खडिया आमिर सलीम पर मुश्तमिल टीम ने फौरी रिस्पॉन्ड करते हुए मौके पर पहुंचे। डाकू को मुसलसल फसल मक्की से फायरिंग करते हुए जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया, जबकि तीसरा साथी फरार होने में कामयाब हो गया। थाना खंडिया पुलिस ने फरार होने वाले डाकू की गिरफ्तारी के लिए टीम भी तश्कील दे दी। सिंध के मारूफ सूफी बुजुर्ग हजरत सैयद मोहम्मद शागिलानी का 129वां उर्स अकीदत और एहतराम से दरगाह पीर ज़करी सकरन पर मनाया गया। उर्स के मौके पर मुल्क भर से हजारों ज़ायरीन ने उर्स में शिरकत की। रात भर दरगाह पर जिक्र और इज़कार का सिलसिला जारी रहा। सजादा नशीन दरगाह पीर ज़करी सैयद मोहम्मद मुनीर ने खुसूसी खिताब भी किया। उन्होंने कहा कि सिंध की सरजमीन औलिया अल्लाह और सूफी बुजुर्गान की धरती है। ये धरती हमेशा अमन, भाईचारे और इंसानियत का दर्स देती रहेगी। और उसके मौके पर थैलीसीमिया से मुतासिर मरीज बच्चों के लिए ब्लड डोनेशन कैंप का भी इनेकाद किया गया, जहां पर दरगाह शरीफ के सैकड़ों अकीदतमंदों ने ब्लड का अतिया किया। और दरगाह शरीफ की जानिब से डॉक्टर मोहम्मद सादिक सयाल, गुलाम नबी चन्ना और काजी जावेद सनाई को अप्रिशिएट अवार्ड भी दिया गया। हालिया सैलाब में पाक पतन ज़िला इंतजामिया की काविशों के एतराफ में नंबरदार इत्तेहाद पंजाब की जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें अफसरान को बेहतरीन कारकर्दगी पर एजाज़ी शील्ड भी दी गई। तफसीलात राव मोहम्मद अफजाल की रिपोर्ट में। हालिया सैलाब के दौरान फ्लड रिलीफ ऑपरेशन में जिला इंतजामिया की अनथक मेहनत और फौरी रद्द अमल ने न सिर्फ मुतासरा इलाकों में जिंदगी की रवानी बहाल की, बल्कि अवाम के दिलों में भी एतमाद की नई लहर पैदा की। नंबरदार वो भी सरकार का नुमाइंदा है, सरकार का हिस्सा है, तो मेरी आपसे दरखास्त है जब मेरा नंबरदार किसी दफ्तर में जाए तो उसे भी वही इज्जत दी जाए। पाकपतन में नंबरदार इत्तेहाद पंजाब के 14वें यौम तासीस से डिप्टी कमिश्नर पाकपतन आसर रजा ने खिताब करते हुए कहा कि अगले हफ्ते से सैलाब मुतासरीन को माली इमदाद की फराहमी शुरू हो जाएगी। आपने अपनी मेहनत की शक्ल में, जिन्स की सूरत में, चारे की सूरत में, अपने ट्रांसपोर्ट की सूरत में लोगों को हेल्प आउट किया, और जिस एफिशिएंसी के साथ, लगन के साथ, मेहनत के साथ आप लोगों ने काम किया है, उसके लिए आप सल्यूट के मुस्तहिक है। तकरीब के दौरान शुरका को आला कारकर्दगी पर एजाजी शील्ड्स भी पेश की गई, जबकि इंतजामिया ने फ्लड रिलीफ ऑपरेशन में नंबरदारान के किरदार का भी एतराफ किया। बहुत शुक्रिया अफजाल, तफसीलात से आगाह करने के लिए। नाजरीन, खबर शामिल करते हैं खुशाब के तहसील कायदाबाद के इलाके रुखला मंडी। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मलिक मोहम्मद एहसान की रिपोर्ट के मुताबिक रुखला मंडी जहां 4 रोज से मजदूर सरापा एहतजाज हैं, PMDC ने मजदूरों पर ठेकेदारी निज़ाम मुसल्लत कर दिया है। पहले मजदूर 550 रुपए मन के हिसाब से काम करते थे, अब ठेकेदारी निज़ाम होने पर मजदूरी 350 रुपए मन पर आ गई है। मजदूरों का कहना है कि हमें ठेकेदारी निज़ाम नामंजूर है, हम PMDC के अंडर ही काम करना चाहते हैं। दौर जदीद में तलबा को जदीद तरीकों से तालीम देना वक्त की जरूरत है। हेड मास्टर गुलजार अहमद, सूबाई वज़ीर तालीम मोहतरमा रहीला दौरानी और सेक्रेटरी तालीम बलूचिस्तान की जानिब से सूबे की तालीमी इदारों में जदीद टेक्नोलॉजी मुतारिफ कराने का सिलसिला जारी है। इसी
سلسلے میں گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول بٹی محلہ جعفرآباد میں جدید اسکرینز اور انٹرنیٹ کی سہولت فراہم کی گئی۔ اس موقع پر ہیڈ ماسٹر گلزار احمد نے کہا، جدید ٹیکنالوجی کی فراہمی سے طلبہ کو معیاری تعلیم حاصل کرنے میں آسانی ہوگی اور تعلیمی معیار میں نمایاں بہتری آئے گی۔ انہوں نے کہا، یہ اقدام بلوچستان کی تعلیمی نظام کے لیے ایک مثبت تبدیلی ثابت ہوگا۔ دیپال پور کے علاقہ حویلی لکھن کے نواحی کنڈ بائی ہا شیہو کا اور عزت کاکا چھوٹے کاشتکاروں کی زرعی زمین دریا برد ہو گئی، جس سے سیلاب متاثرین کو لاکھوں روپے کے نقصان کے ساتھ زمین سے بھی ہاتھ دھونا پڑے۔ پنجاب حکومت کی طرف سے سیلاب متاثرین کی مالی مدد کے لیے سروے ہوئے، جس میں بڑے ذمہ داروں کے نام شامل کیے گئے، مگر چھوٹے کاشتکاروں کو نظر انداز کیا گیا، جن میں منظور احمد بھی شامل ہیں، جس کی 2 ایکڑ زمین دریائے برد ہو گئی۔ محمد علی وٹو کی تیار فصل ڈوب گئی۔ متاثرہ خاتون شمیم بی بی نے اپنی فیملی کے ہمراہ سروے ٹیم کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے گھر کا نام ہی لسٹ میں اندراج نہیں کیا گیا، میرا حامد ایک حادثے میں لاغر ہو گیا، ہمارے پاس علاج کروانے کی بھی سکت نہیں ہے، محنت مزدوری کر کے گزارا کر رہی ہوں۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز سے مطالبہ کرتی ہوں کہ فوری انصاف فراہم کرتے ہوئے نوٹس لے کر مالی تعاون کیا جائے۔ نواب ولی محمد میں پولیس نے کوسو برادری کی 2 چوری شدہ بھینسیں مورو شہر کے قریب چھاپہ مار کر برآمد کر لی۔ تفصیلات کے مطابق نواب ولی محمد کے قریب کوسا برادری کی معزز شخصیات شاہ محمد کوسو کے کامدار ارباب علی کوسا کی چوری شدہ 2 بھینسیں ڈسٹنٹ سمیت پولیس نے برآمد کی ہیں۔ بھینسیں بھینس مالک کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ رابطہ کرنے پر تھانہ انچارج محمد بنجل سولنگی نے میڈیا کو بتایا کہ بڑی تفتیش کرنے کے بعد CCTV کیمرے کی مدد سے پتہ چلا، چوری شدہ بھینسیں چوروں نے ڈاٹسن میں لوڈ کر کے مورو کی طرف لے گئے۔ بھینسیں لوڈ کرتے وقت ڈاٹسن گاڑی کے دروازے کا ٹکڑا ٹوٹ گیا، جو جائے وقوع پر گرا، جس کی وجہ سے چوروں تک پہنچنا آسان ہو گیا۔ مورو جا کر ڈاٹسن کا سراغ لگا کر ڈاٹسن گاڑی کے دروازے کا ٹوٹا ہوا ٹکڑا ملا کر ڈاٹسن کو تحویل میں لیا۔ چوری شدہ بھینسیں برآمد کر کے تفتیش جاری ہے، جبکہ کھوسا برادری کی معزز شخصیات غلام سرور کھوسا پولیس اسٹیشن پہنچ کر ASI طارق علی سولنگی، تھانہ انچارج محمد بنجل سولنگی، سینئر کانسٹیبل محمد اشفاق اور پولیس عملداروں کو ہار پہنائے۔ فاروق آباد میں خونی روڈ ایک اور نوجوان کی جان لے گیا۔ یہ واقعہ فاروق آباد جام کے سٹاپ سرگودا روڈ میں پیش آیا۔ کالر کے مطابق ڈمپر اور رکشے کے درمیان ایکسیڈنٹ ہوا۔ ڈمپر اور رکشے کے تصادم میں ایک شخص معمولی زخمی اور ایک جاں بحق ہو گیا۔ بہت شکریہ وکاس، ہمیں آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، یہاں پہ آگے بڑھتے ہیں اور بتاتے ہیں دریا خان سے سید نزاکت عباس نقوی ڈسٹرکٹ بیورو چیف A1 TV کے ان کے مطابق DSP سرکل دریا خان ساجد محمود سوہل کے دفتر میں MPA احمد نواز خان نوانی کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں احمد نواز خان نوانی MPA کے ساتھ سابق ناظم یونین کونسل اربن دریا خان ملک اللہ بخش، سابق جنرل کونسل الحاج سید ریاض حسین شاہ، عبد الرؤف قریشی، شیخ شفقت عزیز انتظار شاہ اور دیگر احباب کے ساتھ پاکستان اتحاد میڈیا کونسل کے زرعی صدر سید نزاکت عباس نقوی، پاکستان اتحاد میڈیا کونسل تحصیل دریا خان کے سیکرٹری انفارمیشن ندیم انجم بھی شریک تھے۔ ملاقات میں دریا خان سرکل میں امن و امان کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی۔ MPA احمد نواز نوانی خان نے DSP ساجد محمود کی فرزتناشی، ایمانداری اور پیشہ ورانہ کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ ان جیسے افسران پولیس فورس کا فخر ہیں۔ پاکستان اتحاد میڈیا کونسل کے صدر سید نزاکت عباس نقوی نے کہا کہ DSP ساجد محمود ایک نڈر، ایماندار اور عوام دوست افسر ہیں، جو ہر وقت عوام کی خدمت کے لیے تیار رہتے ہیں، کیونکہ میڈیا تو ہر وقت بالخصوص پولیس افسران کی کارکردگی کو مانیٹر کرتا رہتا ہے، لیکن جب سے SDPO ساجد محمود کی تعیناتی دریا خان میں ہوئی ہے، دریا خان میں کافی حد تک امن و امان کی صورتحال بہتر ہوئی ہے، جو ان کی محنت اور بہتر حکمت عملی کا نتیجہ ہے۔ MNA اقبال محسود، MPA رانا شوکت اور پاندی ہان بگٹی کی کورائی ہاؤس آمد، شاندار استقبال۔ تفصیلات کے مطابق کراچی رکن قومی اسمبلی MNA اقبال محسود، رکن صوبائی اسمبلی MPA رانا شوکت اور پاندی ہان بگٹی اپنی ٹیم کے ہمراہ کورائی ہاؤس پہنچے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما حاجی غلام مصطفیٰ کورائی نے مہمانوں کا شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر مہمانوں پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی اور سندھ کی ثقافت کے نمائندہ تحائف پگڑی اور اجرک پیش کیا گیا۔ بعد ازاں حاجی غلام مصطفیٰ کورائی کی جانب سے تمام معزز مہمانوں کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں UC5 کے چیئرمین سلطان بلیدی، ندیم چانڈیو، بسم اللہ خان کاکڑ، فوجی خان، احمد خان باغی سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب خوشگوار ماحول میں اختتام پذیر ہوئی، جہاں باہمی رابطوں اور علاقائی ترقی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔
A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।